अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। हमें आज पेज नंबर 55 पढ़ना है। मुंशी जी, नहीं खैर सोच दोच तो मैं नहीं चुका हूँ, मगर हाँ ये है कि अगर इस वक्त एकदम से लखपति बन जाऊँ तो मुझको लखपति बनने की तालीम किससे हासिल न करना पड़ेगी। मुंशी जी अपनी बीवी से और सलीम से मुखातिब होकर कहते हैं कि अगर मैं लखपति बन जाऊँ, लखपति बनना बोलते हैं निहायत अमीर को जिसके पास लाख रुपए का सरमाया हो, तो मुझे किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं होगी कि मैं एक अमीर बन जाऊँ। तो इसमें कौन सी हर्ज है आप लोगों को। मसलन मैं जानता हूँ कि एक लखपति के लड़के को म्यूनसिपलिटी के मकतब में नहीं, मकतब बोलते स्कूल को, मैं अपने बच्चे को किसी गवर्नमेंट इदारे में नहीं डालना चाहता हूँ, बल्कि इस अंग्रेज़ी स्कूल में पढ़ाना चाहिए जहाँ एक बच्चे की पढ़ाई का खर्चा 100 रुपये महीना होता है। यानी मुझे अपने बच्चे को फिर गवर्नमेंट स्कूल में नहीं डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं इसको एक अमीर बन के मैं इसको प्राइवेट स्कूल में डालूँगा जहाँ पे इसकी उसकी फ़ीस मुझे भरनी पड़ेगी। महीने का 100 रुपये खर्चा आना चाहिए और उसके यहाँ कम से कम 50 रुपये का बावर्ची होना चाहिए और खाने पीने के लिए इसको कम से कम 50 रुपये दिन में खर्च होना चाहिए। तो और क्या, मगर तुम ही बताओ कि एक लखपति के यहाँ आप 50 रुपये से कम के बावर्ची क्या अच्छे मालूम होंगे। मैंने तय किया है कि बावर्ची खाने का खर्च एक किफ़ायत से चलाया गया है तो 500 से बढ़ने ना पाएंगे। अब ये अपने आप को तसल्ली होते कहते हैं कि मैंने इसलिए तय किया कि अपने बच्चों को किसी प्राइवेट स्कूल में डाल के कम से कम अगर मैं बहुत कसरत ही निकालूंगा, किफ़ायत करूँगा, किफ़ायतशारी करूँगा, तो भी कम से कम उसके लिए कुछ खर्चा मुझे आना चाहिए। सलीम, यानी 500 माहवार से बढ़ने ना पाएंगे, 500 से अलावा इसको खर्चा नहीं होना चाहिए। ये सलीम की बात है, ठीक है। मुंशी जी, और नहीं तो क्या 500 रुपया साल। भाई बड़े बेवकूफ़ हो, ज़रा ये गौर करो कि आए दिन मेरे यहाँ बड़े बड़े राजा और नवाब मेहमान हुआ करेंगे, नौकर चाकर, मामाइयाँ, दाइयाँ, मगलानियाँ वगैरह मिलाकर नहीं तो कोई 30-40 आदमी तो घर ही के होंगे। बल्कि मेरा ख्याल है कि मुझको 500 से ज़्यादा की मंजूरी देना पड़ेगी। क्या ख्याल है तुम्हारा। अब मुंशी जी अपनी बीवी से मुखातिब होकर, अपने दोस्त से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि मैं ये भी सोच रहा हूँ कि मुझे आए रोज़ दिन मुझे यहाँ पे बड़े बड़े नवाब होंगे, नवाब बोलते हैं बादशाहों को, बड़े बड़े राजा होंगे। हमारे घर में कितने नौकर होंगे, कितने चाकर होंगे। नौकर चाकर बोलते हैं जो घर में काम करने के लिए होते हैं, दाइयाँ, मगलानियाँ वगैरह। लगभग तकरीबन मुझे कम से कम 40 आदमी यहाँ तो घर में ही होंगे कि जब मैं इतना अमीर बन जाऊँ, जब मैं एक लखपति बन जाऊँ, ठीक है। तो आपका क्या ख्याल इस बात पे। सलीम, मेरी राय में भाभी को भी बुला लीजिए, फिर हिसाब लगे। सलीम ने बोला, मुंशी जी के मुखातिब होकर बोला कि ज़रा आप अपनी बीवी को भी इधर बुलाइए, वो भी हिसाब में थोड़ा सा हमारी हिमायत करेगी। बीवी जो किसी काम से उनके पास से गुजरती है, मैं नहीं सुननी है ऐसी बातें, न सूत न कपास। बीवी को बहुत गुस्सा आया इस बात पे। उसने बोला, मुझे ऐसी बातें नहीं सुननी, बेफजूल बातें जिसमें कोई जो सूद वाली बात नहीं होगी, मुझे ऐसी बात नहीं सुननी होगी। मुंशी जी गड़बड़ा कर, तार सुनती हो तार। मियाँ सलीम तार दौड़कर बाहर जाता है। मुंशी के मुंह से एक आवाज़ निकली, गड़बड़ा कर, ठीक है। तार सुनती हो तार, मियाँ सलीम तार। जब इसको लगा कि तार की आवाज़ आने लगी, सलीम ये तो वाकई तार है, तार यानी तार, वाकई तार। सलीम ने भी बोला, जी हाँ ये तार आई वहाँ से। बीवी, वारे तेरी शान, तूने दिन पलट दिए, यानी कि आपने बहुत अपने दिन अपने फजूल में गुजारे हैं, आपकी इस बात में कोई सूद कपास नहीं है। मुंशी जी दौड़ते हुए आते, भाई 1 रुपया है मगर तुम्हारे पास कहाँ। मियाँ सलीम, अब मुंशी जी ने बोला सलीम को, आपके पास कोई 1 रुपया है, 1 रुपया तो तार वाले को दे देंगे। आप ये एक दूसरे से 1 रुपये के लिए बहुत कह रहा था कि आपके पास 1 रुपया है तो मैं इस तार वाले को दूंगा। बीवी, ए देखो तूने कितना इनाम निकला, बिस्मिल्लाह कहकर खोला तार। इतने में तार सच में आ ही गया तार, ठीक है। बीवी ने बोला अपने पति से होके, ज़रा आप बिस्मिल्लाह करके इस तार को खोलना। मुंशी जी, भाई तुम्हारे हाथ मुबारक है, तुम ही खोलो। मुंशी जी बोलते हैं अपनी इसको सलीम को, ज़रा मुबारक है आपको, अपने मुबारक हाथ से इसको खोलिए। मेरे तो हाथ इस वक्त कांप रहे हैं। दस्तखत करने की जगह लिख गया था घबरा के लखपति।
منشی جی نے اس دوست کو بولا کہ میرے ہاتھ اس ٹائم بہت کانپ رہے ہیں، میں اس چیز سے مطلب اندر سے اس کو محسوس ہو رہا ہے کہ میں کیسے اس پہ سائن کروں، اس میں اتنی ساری کچھ ہوگا، جائیداد ہوگا، مال ہوگا. اس کو جہاں پہ سائن کرنا تھا اس نے وہاں پہ لکھا ہے گھبرا کے لکھ پتی. اتنے اس کے ہوش اڑ گئے، اس کو یہ ہوش اتنے بالکل اڑ گئے تھے، اس کو یہ لکھنا نہیں آیا، مجھے لکھنا کیا آیا دستخط جگہ پہ. ٹھیک ہے بیوی، تو تم خود ہی کیوں نہیں کھولتے ہو؟ بیوی اپنے پتی سے بولتے ہیں خود ہی کھولا، مت بولو اسلم کو کھولنے کے لیے. منشی جی، نہیں تم کھولو بسم اللہ کر کے، مجھے اس وقت کچھ اختلاج سا ہو رہا ہے. اختلاج بولتے ہیں بے چین ہونے کو، دل دھڑکنا کو. منشی جی بولتے ہیں اپنی بیوی کو ذرا آپ ہی کھولے اس کو، میرا دل جو ہے بہت اس ٹائم گھبرا رہا ہے کچھ، آپ ذرا خود کھولیے اس کو بسم اللہ کر کے. ٹھیک ہے منشی جی، لینا سلیم میاں، دیکھو رقم کتنی ہے، کدھر گیا میرا چشمہ. منشی جی کو اتنے ہوش اڑ گئے تھے، اس کو یہ بھی نظر نہیں آ رہا ہے اس ٹائم اس میں ہے کیا. یہ سلیم کو بولتا ہے کہ ذرا آپ میرا چشمہ ادھر لاؤ اور رقم گنو، کتنا رقم ہے اس میں. ارے سلیم نے واپس جواب بولا، جی. منشی جی، کیوں کیا بات ہے، کیوں گھبرا رہی ہو اس ٹائم. سلیم، محمود بھائی کا تار ہے، کل شام بھابھی جی کا انتقال فرمایا، بھابھی جان نے انتقال فرمایا. سلیم نے جب اس تار کو کھولا، وہاں دیکھا محمود بھائی ان کا اس کی بیوی جو ہے وہ انتقال فرما گئی. منشی جی برائی ہوئی آواز میں، غور سے پڑھو سلیم. منشی جی کو پھر کچھ وہم کچھ لگ رہا تھا. اس نے بولا، سلیم آپ کو شاید نظر نہیں آ رہا ہے اس میں لکھا، اس میں کیا ہے، ہوا کیا ہے اس میں، غور سے دیکھیے اس میں ہے کیا. بیوی، ہائے یہ میری رزو کی مرنے کا تار ہے. یہاں سے بیوی اٹھی، اس نے بولا، ہائے ہائے یہ میری رزو کی مرنے کا تار ہے. روتے ہیں لیکن رونے لگی اب. ٹھیک ہے سلیم، بھابھی جان صبر کیجیے. اب سلیم اس بھابھی کو بہت تسلی دیتا تھا اس ٹائم، بہت اس کو دلاسا دے رہا تھا. منشی جی، لوگوں میں اپنے دل کو کیسے سمجھاؤں، میں اپنے دل کو کیسے سمجھاؤں، ارے مجھے پکڑو گر پڑتا ہوں. جب منشی جی کو انعام کے بدلے وہاں پہ ایک ایسا تار ملا جس کی وجہ سے ان کا دل جو ہے بہت کانپ رہا تھا، اب یہ گرنے لگے وہاں پہ. منشی جی، جو انہوں نے سوچا تھا وہ اس کے برعکس تھا، اس لیے بہت ان کو پچھتاوا ہوا. یہ تھا بچوں آج کا ہمارا موضوع. منشی جی اس کی بیوی اور سلیم جو ہے اس میں مرکزی کردار ہے، اس میں خاص یہ مزاحیہ کردار. اور آخر پہ آپ نے دیکھا ہوگا اس میں کیا الملاک صورتحال سے دو چار ہو کر گر پڑتا تھا. اس ڈرامے کا موضوع خیال پکانا ہے. جو چیز خیال پکاؤ بولتے ہیں، جو چیز حاصل نہیں ہو اس کے حاصل ہونے کا بے بنیاد یقین کر کے بے مقصد خوشی منانا. وہی منشی جی کے بارے میں یہ بات یہاں پہ ہو رہی تھی. انہوں نے بالکل وہی خیالی پلاؤ پکائے، لاسٹ پہ ان کو اتنا پچھتانا پڑا کہ وہ خود اپنے ہوش میں نہ رہے، ان کو اپنے ہوش سنبھالنے پڑے. پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. انشاءاللہ اس سے آگے کل پڑھیں گے.